बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ महमूद अहमद चिश्ती आपकी खिदमत में हाजिर है। इस्तिखारा सुन्नत भी है और मसाइल का हल भी। इस्तिखारा इबादत भी है और अल्लाह से रब का ज़रिया भी। इस्तिखारा एक ऐसा मजहबी और रूहानी प्लेटफॉर्म है जो आपके रूहानी और माशरती मसाइल का हल कुरान और सुन्नत की रोशनी में पेश करता है। खैर से खैर तक का सफ़र इस्तिखारा, मुश्किल से आसानी तक का सफ़र इस्तिखारा, तंगी से फरावानी तक का सफ़र इस्तिखारा। आप देख रहे हैं कोहिनूर चैनल पर लाइव प्रोग्राम इस्तिखारा महमूद अहमद चिश्ती के साथ। और इसके साथ साथ आज के मेहमानों का तारुफ मैं आपसे करवाता चलूं। आज हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं मोहम्मद खलील हनफी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है हजूर? ठीक हैं? आप सुनाएं क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह। और आज के हमारे दूसरे मेहमान जो कि इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे और आपकी रहनुमाई करेंगे, जनाब मुफ्ती कैसर शहजाद साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजूर ठीक हैं? अल्लाह नबी का एहसान, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मन अहब्ब लिल्लाहि व अबगद लिल्लाहि व अअता लिल्लाहि व मन आ लिल्लाहि फ़क़द इस्तकमल ईमान, कि जिसने अल्लाह के लिए किसी से मोहब्बत की, किसी से ताल्लुक़ को बनाया, किसी से ताल्लुक़ को जो है वो जोड़ा। फिर फरमाया कि जिसने अल्लाह की रज़ा के लिए किसी से ताल्लुक़ को तोड़ा और अल्लाह की रज़ा के लिए जो है वो किसी से क़िता ताल्लुक़ी की, फिर अल्लाह की रज़ा के लिए किसी को कुछ अता किया और अल्लाह की रज़ा के लिए अपना हाथ रोका, तो वो समझ ले कि उसका ईमान मुकम्मल हो गया। तो ये बात समझने की ज़रूरत है कि मन अहब्बा लिल्लाहि, कि अल्लाह की ज़ात के लिए किसी के साथ ताल्लुक़ का बनाना। हमारे मुआशरे का अलमिया ये है कि हम किसी से भी ताल्लुक़ बनाते हैं तो अपने ज़ाती मफाद के लिए बनाते हैं, किसी से भी जो ताल्लुक़ बनाते हैं तो अपनी ज़ात के लिए बनाते हैं, अल्लाह की रज़ा के लिए हम किसी से ताल्लुक़ ना बनाते हैं, ना तोड़ते हैं, ना जोड़ते हैं, ना अता करते हैं, ना हाथ को रोकते हैं। प्रोग्राम में कॉल्स का सिलसिला शुरू करते हैं। देखते हैं कि आज पहले कॉलर कौन और कौन साहब और कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी मैं सोबिया बात कर रही हूँ। जी मैं परेशान हूँ, मेरे शोहर क्योंकि बहुत परेशान है। जी जी। पता नहीं उनको क्या हो गया, वो ना 2-3 महीने से ना अच्छे खासे सरकारी मुलाजिम है, वो नौकरी पे जाते जाते अब कह रहे मेरा दिल ही उठ गया नौकरी से ना। अच्छा जी। तो इस वजह से घर में बहुत मदमजगी सी रहती है। हम औलाद भी नहीं है, हमारे 8 साल हो गए शादी को। अच्छा, आप उनका जरा नाम बताइए अपने खामिद का। मोहम्मद जमील। मोहम्मद जमील साहब। और क्या महसूस करते हैं, क्यों नहीं इनका दिल चाहता अपने जॉब पर जाने के लिए? वो कह रहे हैं कि वहाँ पे ना लोडिंग का काम है और मुझसे नहीं होता, और मैं अफसरों को कहता हूँ चेंज कर दो मेरी नौकरी, और वो नहीं मान रहे। इस वजह से मैं ना, मेरा दिल ही नहीं करता जाने को, और बहुत यानी कि बहुत अपसेट है, यहाँ तक कि अपने आप को भी वो कहते मैं मार दूं। ये हालात पैदा हो गया। और दूसरा मसला आपका औलाद का है कि अरसा 8 साल से औलाद भी नहीं है। ये 2 मसाइल हैं आपके? हाँ जी, औलाद भी नहीं। आप मुझे कोई ऐसा वजीफा बताएं जो मैं कर सकूं और उनको सुकून में रहे वो। चलें ठीक है, आप कॉल को बंद कीजिए। टेलीविजन पर जरा देखिए कि हमारे स्कॉलर मोहम्मद खलील हनफी साहब आपकी किस तरह से रहनुमाई फरमाती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मैं बहना से कहूँगा, इसमें परेशानी वाली बात नहीं है। आप अपना घर का माहौल थोड़ा सा पकीज़ा रखें, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात के दुरूद पाक पढ़ते रहें, बावज़ू रहें, और रोज़ाना फ़जर की नमाज के बाद 41 मरतबा सूरह इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह, ये 30वें पारे के अंदर है, इसको पढ़कर पानी को बदम कर अपने मियाँ को पिलाएँ। इंशाअल्लाह उनका दिल जो है काम के ऊपर भी जाएगा और इंशाअल्लाह वो अपने आप को अच्छा महसूस करेंगे। और दूसरा मेरी बहन का ये मसला था औलाद के लिए, तो मैं अपनी बहन से कहूँगा कि सूरह मरियम का पहला रुकू इसको रोज़ाना 11 मरतबा पढ़कर रब की बारगाह में दुआ करें। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह औलाद नरीना से नवाजेगा। जी, मोहम्मद खलील हनफी साहब ने आपको जो पढ़ने का तरीक़ा बताया, आप उस पर जो है वो अमल करें और कोशिश करें
کہ इसके साथ साथ नमाज की और सोम सलात की पाबंदी करें ताकि आपके वज़ाइफ के अंदर तासीरात भी पैदा हों, क्योंकि नमाज जो है वो बज़ाते खुद एक फलाह है। नमाज जो है वो बज़ाते खुद जो है वो इंसान के अंदर एक रूहानी ताकत पैदा करती है, और इसके साथ साथ वज़ाइफ के अंदर जो है वो तासीरात भी तभी पैदा होती हैं कि आपका सिर्फ अज़कार के ज़रिए अल्लाह से रब ना हो, बल्कि आपका रब जो है वो फ़राइज़ के ज़रिए से भी हो। और प्रोग्राम में मज़ीद कॉल्स शामिल करते हैं, देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन और कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन। मौलाना साहब, मेरा नाम है जाहिदा नूर। जी जी, थोड़ा ऊंची बोलिए प्लीज। खुर्शीदा, मेरा नाम है जाहिदा नूर, अम्मी का नाम है खुर्शीदा। ठीक है। मेरा मसला ये है कि मेरी शादी को 3 साल हो गए और मेरे एक बीमारी जाती है दूसरी आती है। शुक्र है मैं नमाज की पाबंद हूँ और जिक्र भी करती हूँ, तिलावत भी करती हूँ, फिर भी मेरे एक बीमारी जाती है तो दूसरी आती है, एक जाती है तो दूसरी आती है। खासकर अभी मेरा बड़ा ऑपरेशन हुआ है तो फिर मेरे बच्चेदानी में रसूलिया है, तो डॉक्टर ने कहा कि फिर आपका बड़ा ऑपरेशन करेंगे। बार बार मेरे जिस्म में रसूलिया बन जाती है, मैं बहुत परेशान हूँ। प्लीज मेरे लिए मेरी मदद करे, कुछ बताए और मेरे इस्तिखारा करके बताए कि मेरी कोई बंदिश है या फिर कोई नजर बद, क्योंकि शादी के दिन मुझे नजर बद लगी है। ठीक है। से मैंने आज तक अच्छा दिन नहीं देखा है। ठीक है, ठीक है मेरी बहन, आपका पैगाम आ गया। हम मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब से पूछते हैं कि वो इनकी किस तरह से रहनुमाई फरमाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मेरी अपनी बहन से गुजारिश है, आप जिससे कि बता रही हैं कि आपके घर का माहौल जो है वो बड़ा सोम सलात की पाबंदी का है, अगर फिर भी इसमें कोई कमी कोताही है तो नमाज की पाबंदी सबसे पहला वजीफ़ा है। बावुज़ू रहा करें और रोज़ाना घर में तिलावत कलाम पाक किया करें, और एक बार सूरह मरियम सुबह फजर की नमाज के बाद आपने रोज़ाना पढ़ना करनी है, और ऐसे ही रात को इशा की नमाज के बाद आपने 303 बार या अल्लाह या सलामु या हफीज़ु इसको आपने पढ़ के जो है वो पानी पे दम करके अपने पी भी लेना है, अपने ऊपर फूंक भी मार लेनी है। और ऐसे ही आपने ज़ुहर की नमाज के बाद 21 बार सूरह फातिहा अवला ख़ुद्रू शरीफ पढ़ के इसको भी दम करके पानी पे आपने पी लेना है। इंशाअल्लाह रहमान आपकी सेहत भी बेहतर हो जाएगी और जो मामला आप बता रही हैं उसमें अल्लाह ताला आसानी फरमा देगा। जी मुफ्ती साहब ने आपकी रहनुमाई फरमा दी है। मेरी बहन इन वज़ाइफ को सुन लीजिए और तवातुर के साथ जारी रखिए। मजीद नेक्स्ट कॉलर देखते हैं कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम सर। जी सर, मेरा नाम अब्दुल नईम है। ठीक है। और मेरी वालदा माजिदा का नाम बदरुन्निसा। ठीक है। जी सर, मुझे तबीयत मेरी खराब है, सांस की मुझे बीमारी है। सांस की बीमारी? जी जी, 3 साल से। अच्छा। तो मेरा ये मसला हल नहीं हो रहा। मैंने कम से कम 50 डॉक्टर देखे हैं। ठीक तो है, कोई मुझे वजीफा बताएं या कोई मेरा कोई। चलें ठीक है, आपका पैगाम आ गया। सांस की बीमारी है और ये डॉक्टर्स को भी चेक करवा चुके हैं, मसला हल नहीं हो रहा। मुफ्ती कैसर शहजाद साहब से पूछते हैं कि इनको कोई वजीफ़ा तालीम फरमा दीजिए। जी भाई के लिए वजीफ़ा अर्ज़ कर देता हूँ मैं। एक तो नमाज की पाबंदी करें और हर नमाज के बाद 11 बार सूरह फातिहा अवला ख़ुद्रू शरीफ पढ़ के अपने ऊपर दम कर लिया करें, पानी पे दम करके पी लिया करें। और रात को इशा की नमाज के बाद आपने जो है वो 303 बार या अल्लाह या सलामु या हफीज़ु अवला ख़ुद्रू शरीफ का वजीफ़ा करना है। इंशाअल्लाह चंद दिन में देखें आप बेहतरी महसूस फरमाएंगे। जी बहुत ही खूबसूरत तरीके से मुफ्ती साहब ने आपकी जो है वो रहनुमाई फरमाई और अस्माउल हुस्ना के ज़रिए से फरमाई। हमारे प्रोग्राम का ये एजाज़ हासिल है कोहिनूर चैनल के इस प्रोग्राम इस्तिखारा को कि यहाँ पर जितने भी अज़कार और वज़ाइफ बताए जाते हैं वो मसनून होते हैं, कुरान की आयतें होती हैं, अस्माउल हुस्ना में से होते हैं। तो इसलिए ये बहुत ही बड़े एजाज़ की बात है। देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन और कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। भाई मैंने भी कॉल की थी, आप लोगों ने काट ली। जी जी भाई मेरा मसला ये भी, दूसरा मसला मेरा ये कि मेरा शोहर ना और औरतों के साथ बात करता है, अभी और औरतों से ताल्लुक रखता है। एक इसके लिए मुझे जी जी आपका आपने पहले भी कॉल की थी मोहतरमा? अभी मैंने कॉल की थी जो मैंने ठीक है, मेरे रसूलियों की बीमारी है। ठीक है चलें इसके मुतालिक भी देखते हैं। एक शोहर तो मेरा और औरतों के साथ बात करते हैं, ताल्लुक रखते हैं, मेरे तरफ तवज्जो नहीं देता। दूसरा चलें ठीक है, आपको मेरी बहन बताते हैं।
آپ کا مسئلہ ہم تک پہنچا. ہم محمد خلیل حنفی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ ان کے خامد جو پہلے بھی انہوں نے مسئلہ بتایا تھا, بیچ میں یہ کہتی ہیں کہ کچھ تھوڑا سا رہ گیا, تو یہ بتا دیجئے کہ ان کے خامد جو ہیں وہ تھوڑا سا راست سے بھٹک جاتی ہیں. میں بہنا سے کہوں گا کہ جب آپ گھر میں کام کر رہی ہوتی ہیں, کھانا پکا رہی ہوتی ہیں, تو اس وقت یا ودود کا ورد کرتی رہا کریں. کھانا پکاتے جب پانی دیں تو اس کے اوپر بھی یا ودود پڑھ کر اول آخر درود شریف پڑھ کر, یہ پڑھ کر ایک تسبیح پڑھ کر اس کو پانی کے اوپر دم کر کے پلائیں. اور یا ودود جب کھانا پکا رہی ہیں اس وقت یہ پڑھتی رہا کریں. انشاءاللہ آپ کے گھر کا ماحول اور آپ کا خامد, آپ دونوں کی محبت جو ہے انشاءاللہ برقرار رہے گی. جی بہت ہی احسن وظیفہ بتایا, اور یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے. میں نے متعدد علماء دین, بزرگان دین اور بہت سارے اسکالرز سے اس وظیفہ کو سنا ہے اور مجرب پایا ہے. جس نے بھی استعمال کیا اس کو فیض ضرور پہنچا ہے. نیکسٹ کالر دیکھتے ہیں کون ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میری بہن. یہ میں اپنے بیٹے کے بارے میں پوچھ رہی ہوں. جی جی. کہ میرا بیٹا بہت مجھے تنگ کرتا ہے. ٹھیک ہے, بیٹے کا نام بتائیے پہلے. عاصم نام ہے, عاصم سبحانی. عاصم سبحان. اور ان کی والدہ کا نام؟ نازنین اختر. میں والدہ ہی بول رہی ہوں. اچھا جی ٹھیک ہے. اور اس قدر شراب پیتا ہے کہ میں بتا نہیں سکتی. ٹھیک ہے, بس یہی مسئلہ ہے میری بہن. کتنے عرصے سے اس فعل کے اندر وہ مشغول ہے؟ یہ 3-4 مہینے ہو گئے ہیں. یہ 3-4-5 سال سے ہے. اچھا جی ٹھیک ہے. آپ ذرا توجہ کے ساتھ سنیے کہ مفتی صاحب آپ کی کیسے رہنمائی فرماتے ہیں. جی مفتی صاحب, ان کا بیٹا ہے تو وہ ایک ایسے فعل کے اندر مشغول ہے جو شرعی طور پر حرام بھی ہے اور بہت ہی ہمارے معاشرے کے اندر ناسور بنتا جا رہا ہے. اللہ کریم سے دعا گو بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بیٹے کو راہ راست پہ لائے, ہدایت نصیب فرمائے, اور آپ کو بھی جو ہے وہ اس کے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرمائے. 2 وظیفے ہیں میری بہن آپ کے لیے. ایک تو صبح کی نماز کے بعد آپ نے سورہ فرقان کی غالباً آیت نمبر 9 ہے, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. یہ آپ نے 101 بار اول آخر درود شریف پڑھ کے پانی پہ دم کر کے بیٹے کو پلا دیا کرنی ہے. اور دوسرا, رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے 333 بار یا اللہ یا ہادیو یا لطیف ہو, یا اللہ یا ہادیو یا لطیف ہو, اس کی تسبیح کر کے اس کو کسی میٹھی چیز پہ دم کر دینا ہے, وہ بچے کو کھلا دینی ہے. آپ خود بھی دعا کریں, نماز کی پابندی بھی کریں, ہم بھی دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ اس کو راہ راست پہ لے آئے, ہدایت نصیب فرمائے. جی واقعی یہ فعل ایسا ہے کہ جو معاشرے میں ناسور بنتا جا رہا ہے, نوجوان نسل جو ہے وہ برباد ہوتی جا رہی ہے. اسی لیے اللہ نے قرآن مجید برہان رشید کے اندر اس کو حرام قرار دیا ہے, اور خود بھی ہماری نوجوان نسل کو سوچنا چاہیے ایسے اعمال و افعال کرنے سے جو ہے وہ معاشرتی بگاڑ اور گھروں کے اندر تصادم پیدا ہوتا ہے. تو ہم پروگرام میں گفتگو کر رہے تھے کہ من احب للہ و ابغض للہ, کہ اللہ کے لیے کسی کے ساتھ تعلق کو بنانا اس کی شرعی حیثیت کیا ہے, اور اس کی جو ہے افادیت کیا ہے, اور اس کا اجر و ثواب کیا ہے, اور اللہ کے لیے کسی سے تعلق کو توڑنا اس کا اجر و ثواب کیا ہے اور اس کی افادیت کیا ہے, اور اللہ کی رضا کے لیے کسی کو عطا کرنا اس کی افادیت کیا ہوتی ہے, اور اللہ کی رضا کے لیے کسی سے ہاتھ کو کھینچنا اس کا اجر کیا ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ چاروں چیزیں اگر مل جائیں, یہ چاروں چیزیں اگر مل جائیں تو پھر انسان کا ایمان جو ہے وہ کامل ہو جاتا ہے. پروگرام میں مزید کالز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اگلا کالر کون اور کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی میری بہن ذرا اونچی آواز میں بولیے, فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. بھائی یہ میں نے بتانا تھا کہ ہمارے گھر میں بہت پریشانیاں آ رہی ہیں, رزق میں کمی ہے. جی جی تو بچے جو چھوٹا بیٹا ہے وہ بس کوئی کام نہیں کر رہا, بہت پریشان کر رہا ہے. ٹھیک ہے, کتنا عرصہ سے یہ معاملہ آپ کے ساتھ چل رہا ہے؟ یہ تقریباً ہو گیا ہے 1.5 ہو گیا. اسی طرح ہم بہت پریشان ہیں. پہلے بہت اچھا تھا گھر کا ماحول بھی. ٹھیک ہے, اور جو بیٹا کام نہیں کرتا اس کا نام بتائیے. فیضان خان. فیضان خان. ٹھیک ہے, اس کی عمر کتنی ہے میری بہن؟ اس کی عمر ہے 26-27 سال. اور والدہ کا نام؟
सिदरा खातून। सिदरा खातून, ठीक है जी। हम अल्लामा मोहम्मद खलील हनफी साहब से पूछते हैं कि बेटा जो है वो काम भी नहीं करता और घरेलू परेशानियां भी हैं, तो इसके मुतल्लिक आपका जो है वो क्या राय है और क्या ख्याल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने से मैं कहूँगा कि अपने घर के अंदर एक तो सुबह के वक़्त सूरह यासीन की तिलावत किया करें और अपने बच्चों को साथ हो सके तो साथ शामिल कर लिया करें, उनको भी नमाज के लिए उठाएं, नमाज की पाबंदी कराएं और अपने घर के अंदर कुरान पाक की तिलावत को मामूल बनाएं और मगरिब की नमाज के बाद एक तस्बीह सूरह कौसर इन्ना आतैना कल कौसर 30वें पारे के अंदर है, इसकी पढ़ लिया करें, अव्वल आखिर दुरूशी पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह घर के अंदर खैर व बरकत भी होगी और बच्चा जो है काम के ऊपर भी जाएगा। जी वाकई ये सूरह कौसर जो है वो खैर कसीर है, तो इसको पढ़ने से वाकई घरों के अंदर जो है वो खैर कसीर, अल्लाह की रहमत और बरकत और इनायत नाजिल होती है। हम प्रोग्राम में कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं हमारे साथ कौन और कहाँ से शख्सियत मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी शबीर बात कर रहा हूँ मुल्तान। जी जी शबीर साहब फरमाइए। इकरा शबीर बेटी मेरी, जी उसके लिए कोई वजीफा बता दे, कोई अच्छा सा रिश्ता। जी ठीक है, रिश्ता नहीं आ रहा बेटी का? हाँ नहीं, मतलब कोई अच्छा सा रिश्ता आ जाए। इकरा शबीर। अच्छा इकरा शबीर। और वालिदा का नाम बताइए। वालिदा का रुखसाना कौसर। रुखसाना कौसर, ठीक है जी, ठीक है। मुफ्ती साहब से पूछते हैं जी, इनकी बेटी का मामला है, इकरा शबीर बेटी का नाम है, वालिदा का नाम रुखसाना कौसर है और चाहते हैं कि कोई अच्छा सा आसन रिश्ता आ जाए। जी इनसे गुजारिश ये है कि बेटी से कहें कि एक तो सब घर वाले नमाज की पाबंदी करें और बेटी भी, और रोज़ाना सुबह फजर की नमाज के बाद सूरह मरियम की तिलावत किया करें और ऐसे ही रोज़ाना रात को इशा की नमाज के बाद या अल्लाह या मुसव्विरो या जामियो, या अल्लाह या मुसव्विरो या जामियो 303 बार अव्वल आखिर दूसरी के साथ ये वजीफ़ा करें। 41 दिन ये वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाएगा, बेहतरी हो जाएगी। जी मुफ्ती साहब ने अस्माउल हुस्ना में से आपको वजीफ़ा बताया है, इन अस्माउल हुस्ना को आप पढ़ें 41 दिन और तवातुर के साथ पढ़ते रहें, साथ में सोम सलात का भी ख्याल रखें, नमाजों की पाबंदी करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ बेटी इकरा के लिए अच्छा रिश्ता अल्लाह भेजने के ऊपर कादिर है और वो ज़रूर भेजेगा, क्योंकि अस्माउल हुस्ना से जब हम इमदाद तलब करते हैं तो अल्लाह का जिक्र भी हो जाता है, अस्माउल हुस्ना भी मिल जाते हैं और हमारे मसाइब व आलाम हल भी हो जाते हैं। यही जो है एजाज़ हासिल है प्रोग्राम इस्तिखारा को कि यहाँ पर जितने भी वज़ाइफ बताए जाते हैं वो मसनून होती हैं और अज़कार जो होते हैं अस्माउल हुस्ना से होते हैं और दुआएं जो होती हैं वो कुरानी आयात की सूरत में होती हैं। तो ये कुरानी आयात सिर्फ कुरानी आयात नहीं होती बल्कि वही होती है और वही से मिलने वाला फैज़ जो होता है उसका कोई नेमुल बदल जो है वो कायनात के अंदर मौजूद नहीं है, क्योंकि कुरान जो है वो नुस्ख़ाए कीमिया है, कुरान हिदायत भी है, कुरान बरकत भी है और कुरान इनायत भी है। खैर प्रोग्राम का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कॉलर कौन हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम सर, मेरा नाम शफकत है। जी जी बोलिए जरा ऊंची आवाज से। सर मेरा नाम शफकत है, मैं ज़हन कमजोर है मेरा। जी शफकत साहब बोलिए, आपकी आवाज बहुत कम आ रही है। मेरा नाम शफकत है, मैं पूछ रहा था कि मेरा बहुत जान चीज हो तो वहाँ भूल जाता हूँ, बाजार से कुछ सामान लाना हो तो भूल जाता हूँ, क्या घर क्या लेके जाने। ठीक है, अपनी वालिदा का नाम बताइए। जनती बीवी। ठीक है जी। शफकत साहब हमारे साथ मौजूद थे और इनको कोई दिमागी मसला है, कुछ चीज़ याद करते हैं भूल जाते हैं, सामान लेने जाते हैं तो भूल जाते हैं। मोहम्मद खलील हनफी साहब से पूछते हैं कि इनकी कैसे रहनुमाई फरमाएंगे। मैं शफकत साहब से कहूँगा कि एक तो बावजू रहा करें और दूसरा चलते फिरते आका अलैहिस्सलाम की ज़ात के ऊपर दुरूद पाक पढ़ा करें। दुरूद पाक एक ऐसी इबादत है कि इससे साथ जो पढ़ता है भूली हुई चीज़ें जो याद आ जाती हैं, तो इसलिए दुरूद पाक की कसरत किया करें। इंशाल्लाह आप जब कुछ चीज़ भूल जाएं तो उस वक्त दुरूद पाक पढ़ा करें, इंशाल्लाह आपको याद आ जाया करेगा। जी मोहम्मद खलील हनफी साहब ने दुरूद पाक तालीम किया है और दुरूद पाक की तो बहुत ही बरकतें हैं कि जो भी पढ़ता है 10 रहमतें नाजिल होती हैं, 10 दर्जे बुलंद होते हैं। इंसान की जितने भी भूली हुई चीज़ें हैं वो भी इंसान को याद आ जाती हैं। और इंसान अगर डिप्रेशन का मरीज़ है तो डिप्रेशन के लिए भी दुरूद पाक अक्सीर का दर्जा रखता है। और अगर इंसान किसी ऐसी
پریشانی کے اندر مبتلا ہے جو حل نہیں ہوتی تو درود پاک کی برکت سے جو ہے وہ اللہ پریشانیاں بھی حل کر دیتے ہیں. تو درود پاک تو ایک اکثیر چیز ہے, مجرب وظیفہ ہے, تو اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ درود پاک کی کثرت کریں تاکہ آپ کی دماغی پریشانیاں, دماغی کمزوریاں, حافظہ اور یادداشت کے معاملات جو ہیں وہ اللہ اپنی رحمت سے حل فرما دے. اور درود پاک ایسی چیز ہے کہ میں یہ پڑھ رہا تھا کسی مقام پر کہ درود پاک پڑھنے سے انسان کو وہ مراتب حاصل ہوتے ہیں جو دیگر عبادات سے حاصل نہیں ہوتے. درود پاک سے وہ جو ہے وہ مقام حاصل ہوتے ہیں جو دیگر اذکار سے حاصل نہیں ہوتے. تو مفتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ درود پاک کی متعلق ان کا کیا خیال ہے. جی مفتی صاحب. رحیم, درود پاک کے بارے میں درود پاک اتنا بڑا وظیفہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حاضر ہوئے بارگاہ میں اور عرض کی یا رسول اللہ میں بہت سارے وظائف کرتا ہوں اور اپنے بہت سارے وظائف کا جو ہے وہ اگر میں 1/4 حصہ آپ پر درود بھیج لیا کروں تو کیا میرے لیے کافی ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کو ارشاد فرمایا ما شئتا, جتنا تیرا دل چاہے بھیج لیا کر, ان زدتا فهو خیر لک, اگر تو اس سے بڑھائے گا تو تیرے لیے اور بہتر ہے. جی بہت ہی خوبصورت بات, جتنا کثرت سے پڑھا جائے وہی جو ہے انسان کے لیے اتنا ہی خیر کثیر ہے. اور کال لیتے ہیں پروگرام میں, دیکھتے ہیں کون ہمارے ساتھ موجود ہے. جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں میرا بیٹا. السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے. بیٹا ہے میرا, عمیر شہزاد نام ہے اس کا. ٹھیک ہے. تو اس کا رشتہ کیا تھا, ابھی کبھی پہلے ٹھیک تھا, ابھی کبھی کرتا نہ کرتا ہے, کبھی ہاں کرتا ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی ٹھیک ہے, آپ کا پیغام آ گیا. پوچھتے ہیں علامہ محمد خلیل حنفی صاحب سے. 2 وظائف آپ نے بتانے ہیں. ایک تو ان کا بیٹا ہے جو شادی کے لیے کبھی ہاں کرتا ہے کبھی انکار, اور صوبیہ بہن نے جو پوچھا تھا انہیں وظیفے کی سمجھ نہیں آئی تھی. ٹھیک ہے, تو وہ بھی پہلے آپ سنیے, بتا دیجیے انہیں کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ رشتہ کے لیے کبھی ہاں کرتا ہے کبھی انکار کر دیتا ہے. ہاں, تو میں بھائی سے کہوں گا کہ ان کے لیے دعا بھی کریں اور ساتھ ہی سورہ نساء کا پہلا رکوع جو ہے اس کو روزانہ 11 مرتبہ پڑھ کر اس کا پانی اس کو پلائیں. انشاءاللہ بچہ جو ہے وہ شادی کے لیے ہاں کر دے گا. اور اب کی بارگاہ میں دعا کریں, اور بلکہ استخارہ جو ہے وہ خود بہتر ہے کر لیں کہ اگر بچے کو کہیں کہ وہ اپنا استخارہ جو ہے رات کے وقت 2 رکعت نوافل ادا کر کے رب کی بارگاہ میں دعا کریں, جو ان کے لیے بہتر ہوگا رب تعالیٰ ان کو وعدہ عطا فرما دے گا. ٹھیک ہو گیا جی. اور مفتی صاحب سے میں یہ گزارش کرنا چاہتا تھا کہ وہ ہماری بہن صوبیہ نے کال کی تھی کہ جن کے ہسبینڈ کام پر نہیں جاتے اور ان کے لیے آپ نے ایک وظیفہ بتایا تھا, تو وہ پلیز دوبارہ بتا دیجیے گا. جی, ان بہن سے گزارش یہ ہے کہ وہ ایک تو قرآن پاک کی سورہ فرقان کی آیت نمبر 9 ہے, ربنا ہب لنا من ازواجنا و ذریاتنا قرۃ اعین, یہ 101 بار صبح فجر کی نماز کے بعد پڑھیں اول آخر درود شریف کے ساتھ. اور ایسے ہی رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ پڑھیں یا اللہ یا نافع یا رزاق, یہ بھی 303 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ پڑھیں. انشاءاللہ الرحمن کام میں برکت بھی ہو جائے گی, ان کا دل بھی لگے گا کام. جی میری بہن, آپ کو وظیفہ سمجھ آ گیا ہوگا. اور جو احباب پروگرامز میں کال کرتے ہیں انہیں وظائف کی سمجھ نہ آئے تو وہ یہی پروگرام یوٹیوب پر چڑھ جاتا ہے 2 یا 3 گھنٹے کے بعد, آپ وہاں سے ریپیٹ میں اسے دیکھ کر جو ہے وہ اپنے وظائف کو دوبارہ خود سے سمجھ سکتے ہیں. پروگرام میں مزید کال لیتے ہیں, دیکھتے ہیں اگلا کالر کون کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی میرے نام تسلیم ہے. میرے ماں باپ بہت ہوئے نا, تو بار بار خواب میں نا کبھی کپن میں کبھی کس طرح آتے نا, ایک صدقہ بھی دے رہی ہوں کافی, اور بیٹا بھی ایک نا 10 سال کا, تو بہت شیطان ہے, کوئی پڑھائی میں دھیان نہیں دے رہے. ٹھیک ہے, تو کب فوت ہوئے, کتنا عرصہ ہوا میری بہن انہیں فوت ہوئے؟ یہ 2 سال ہو گئے. 2 سال ہو گئے ہیں جی. کبھی کس نمونے میں آتے, کبھی کس, وہ بس پریشان ہو رہی, صدقہ بھی دے رہی, دعا بھی کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, چلیں ٹھیک ہے, آپ فون بند کریں اور توجہ کے ساتھ سنیے. ہمارے علامہ محمد خلیل حنفی صاحب آپ کی رہنمائی فرماتے ہیں. جی ان کے والدین ہیں, 2 سال سے وہ فوت ہو چکے ہیں, لیکن خواب میں وہ اکثر ان سے ملنے کے لیے آتے ہیں اور یہ پریشان ہو گئی ہیں, خوف زدہ ہو گئی ہیں, خائف ہو گئی ہیں. اور دوسرا مسئلہ ان کا یہ ہے کہ ان کا بیٹا ہے تو وہ پڑھتا نہیں ہے. میں بہنوں سے کہوں گا کہ خواب کے دوران ایک پریشانی والی بات نہیں ہے, مگر یہ ہے کہ آپ اپنا خواب لکھ کر جو ہے جوابی لفافے کے ساتھ لکھ کر بھیج دیں کہ وہ کس خواب کے اندر کیا آ کر گفتگو کرتے ہیں,
تاکہ اس کے مطابق آپ کو وظیفہ بتایا جا سکے، عمل بتایا جا سکے۔ ویسے اگر خواب میں ویسے آتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں، تو اس میں پریشانی والی بات کوئی نہیں ہے، بلکہ خوشی کی بات ہے کہ والدین آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ کو ملتے ہیں۔ اور دوسرا جو بیٹا آپ کا نافرمانی کرتا ہے، بات نہیں مانتا، روتا رہتا ہے، تو ان کو ایک تو سورہ ناس کو تیسرے پارے کے اندر آخری قرآن مجید کی آخری پارہ، اس کی آخری صورت ہے، تو اس کو 11 مرتبہ اول آخر دروشی پڑھ کر اس بچے کو پلائیں، انشاءاللہ بچہ جو ہے رونا بند کر دے گا اور آپ کا کہنا مانے گا۔ جی آپ اس پر عمل کیجئے گا، اور پروگرام کے آخر میں ہمارے جو ہے وہ ٹیلی ویژن سکرینز پر ہمارا پتہ جو ہے وہ آتا ہے، آپ اس پر خط بھی لکھ سکتے ہیں جوابی لفافے کے ساتھ، اس ایڈریس کو آپ نوٹ کر لیا کریں، اور اس پر آپ اگر تفصیلاً اپنے معاملات کو جو ہے ان کا حل چاہتے ہیں، تفصیلی طور پر ان کا جائزہ لینا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے وظائف آپ نے کرنے ہیں، تو آپ خط لکھ سکتے ہیں۔ ہمارے اسکالرز خطوط کی صورت میں بھی آپ کی رہنمائی کر سکتے ہیں، اور آپ کے مسائل کو جو ہے وہ ترجیحی بنیادوں کے اوپر ذرا تفصیل کے ساتھ سمجھ بھی سکتے ہیں، اور تفصیل کے ساتھ آپ کو سمجھا بھی سکتے ہیں۔ اس لیے ایڈریس دیا جاتا ہے، آپ اس ایڈریس کو یاد کر لیا کریں، لکھ لیا کریں، اور ان پر آپ خطوط کے ذریعے سے بھی رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ یہی اعزاز ہے ہمارے اس پروگرام کو کہ ہم یہاں پر فی سبیل اللہ، اللہ کی رضا کے لیے جو ہے وہ آپ کی رہنمائی کرتے ہیں، صرف اس پلیٹ فارم سے۔ یہ کوہ نور کا پروگرام استخارہ فی سبیل اللہ لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے۔ ہمارے اسکالرز بغیر کسی جو ہے وہ ہدیہ کے، بغیر کسی فیس کے آپ کو وظائف بتاتے ہیں۔ نیکسٹ کالر دیکھتے ہیں کون ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام سر، میں عمران بات کر رہا ہوں شکر گڑھ سے۔ جی عمران صاحب۔ سر میں نا یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو نا خیالات مجھے بہت آتے ہیں، کافرانہ خیال کئی دفعہ آ جاتے ہیں۔ کیسے خیالات؟ کافرانہ، جیسے بندہ کافر ہو گیا جبکہ وہ چاہتا نہیں ایسا۔ ٹھیک ہے، تو سر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ خیالات پہ کوئی پکڑ تو نہیں ہے، نہ عوذ باللہ کوئی اسلام سے خارج تو نہیں ہو سکتا انسان؟ ٹھیک ہے، آپ کا سوال آ گیا عمران صاحب، آپ ذرا سنیے۔ یہ معاملہ ایسا ہے کہ صحابہ بھی اللہ کے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کیا کرتے تھے کہ یا رسول اللہ، ہمارے اذہان میں ایسے خیالات آتے ہیں ہمارے ذہنوں میں کہ دل چاہتا ہے پہاڑ پر چڑھیں اور گر جائیں۔ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ یہ ایسا معاملہ نہیں ہے، یہ بھی جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے۔ پوچھتے ہیں مفتی صاحب سے کہ ان خیالات کے بارے میں آپ کیا بتاتے ہیں؟ جی مفتی صاحب۔ پیارے بھائی، آپ سے گزارش یہ ہے، ایک تو ہر وقت جو ہے پاکیزہ رہا کریں، اپنا لباس پاک رکھا کریں، باوضو رہا کریں، اور دوسری بات یہ کہ خیالات پہ کوئی پکڑ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ انسان کسی برے کام کا ارادہ بھی کر لیتا ہے، اگر وہ اسے نہیں کرتا تو اس پہ کوئی پکڑ نہیں ہے۔ اس کی بجائے اگر وہ کسی اچھے کام کا ارادہ کرتا ہے تو اس پر بھی اسے اجر ملتا ہے۔ اور تیسری بات یہ کہ آپ وظیفہ بھی کیا کریں۔ وظیفہ آپ کے لیے یہ ہے کہ نماز کی پابندی کرنی ہے، باوضو رہنا ہے۔ صبح کی نماز کے بعد آپ نے سورہ یاسین پڑھنی کرنی ہے 1 مرتبہ، اور رات کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد یا اللہ یا ہادیو یا مومنو، یا اللہ یا ہادیو یا مومنو 303 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ یہ وظائف جاری رکھیں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، تفکروا فی خلق اللہ ولا تتفکروا فی اللہ، اللہ کی مخلوق کے بارے میں غور و فکر کرو، سوچو دیکھو۔ اللہ کی مخلوق کے بارے میں سوچیں گے آپ تو اللہ کی یاد آئے گی، اسے بنانے والے کی یاد آئے گی۔ اللہ کے بارے میں غور و فکر نہ کیا کرو، ٹھیک ہے؟ ان چیزوں پہ عمل کریں، انشاءاللہ بہتری ہو جائے گی۔ جی مفتی صاحب نے آپ کی رہنمائی فرمائی ہے۔ اپنے خیالات میں جو بھی آپ کے آتا ہے اس پر استغفار بھی کیا کریں، اور اللہ کی مخلوقات کے بارے میں سوچا کریں، اللہ کی بڑھائی کے متعلق۔ نیکسٹ کال لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کون صاحب کہاں سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میں غلام مصطفیٰ ضلع جہلم دینا سے بات کر رہا ہوں۔ جی غلام مصطفیٰ صاحب تھوڑا اونچی آواز میں بولیے۔ جی غلام مصطفیٰ ضلع جہلم دینا سے بات کر رہا ہوں۔ جی جی فرمائیے۔ مفتی صاحب سے استخارے کے بارے میں معلومات لینی تھی، جی وہ میرے بارے میں تھوڑی سی معلومات۔ جی کس سلسلہ میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا وظائف لینا چاہتے ہیں؟ سب کاروبار کے سلسلے میں جو بھی بزنس کرتا ہوں اس میں نقصان ہی نقصان ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے بارے میں پوچھیں، کوئی میرے لیے مسئلہ تو نہیں ہے؟ کتنے عرصے سے ایسے معاملات آپ کے ساتھ چل رہے ہیں؟ جی کتنا عرصہ سے ایسے معاملات آپ کے ساتھ چل رہے ہیں؟ یہ تقریباً 8-9 سال سے ہیں۔
ये मुसलसल इसी तरह चल रहा है। और वालिदा का नाम बताइए जी। अनवरी बेगम है जी। ठीक है जी, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद खलील हनफी साहब जी। जो भी कारोबार करते हैं उसमें इन्हें जो है वो परेशानी का सामना करना पड़ता है, इनकी रहनुमाई फरमाइए और इनको कोई वजीफा तालीम कर दीजिए। मैं इस भाई से कहूँगा कि एक तो बावुज़ू रहा करें, नमाज की पाबंदी करें। जब आप रब के काम के अंदर लग जाएंगे, रब ताला आपके काम के अंदर लग जाएगा। अल्लाहु अकबर। तो दूसरा जो है, कोई भी काम शुरू करें तो उस शुरू करने से पहले उसका तजर्बा हासिल करें, उस काम को सीखें, फिर शुरू करें। ये नहीं कि किसी ने बता दिया कि ये काम करेंगे तो इसके अंदर इतना नफ़ा है तो पहले वाला काम छोड़कर दूसरे काम को शुरू कर लें। जो भी काम शुरू करें पहले उसको सीखें, उसके ऊपर तजर्बात हासिल करें, देखें मैं कर सकता हूँ तो नहीं कर सकता, फिर उसके बाद उस अमल करें। और साथ साथ जब घर से निकलें तो सूरह यासीन की तिलावत जो है वो रोज़ाना अपना मामूल बना लें, ये करके निकलें। और मगरिब की नमाज के बाद सूरह वाक़िया जो है इसको पढ़ा करें। अल्लाह ताला इंशाल्लाह आपके रिज़्क़ के अंदर बरकत अता फरमाएगा। जी, मोहम्मद खलील हनफी साहब ने सूरह वाक़िया बावजू रहना और जो भी वजीफ़ा आपको तालीम किया है आप इसका ख्याल करें और वज़ाइफ को करते रहें। नेक्स्ट कॉल लेते हैं प्रोग्राम में और शामिल हाल करते हैं हमारे कॉलर को अपने साथ। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। क्या हाल चाल है आपके? जी अल्हम्दुलिल्लाह, फरमाइए। हज़रत साहब मैं ना तकरीबन 3.25 साल हो गए हैं, परेशान फिर रहा हूँ। मेरे साथ ना कोई नस्बंदी वाला मामला है, ठीक है। जब से मेरे घर में मेरी शादी करने की कोशिश की है ना तो मेरे साथ ये मामला पेश आ गया। जी अपना नाम बताइए और ये बताइए कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। ठीक है, आपका पैगाम आ गया। अब जरा सुनिए जी, इनका जो है वो ऐसा मामला है कि ज़ौजा के करीब जाना चाहते हैं। 3 साल से जो है शादी हो गई है तो उसमें कोई इन्हें मामला महसूस हो रहा है, इनकी रहनुमाई फरमा दीजिए, कोई वजीफ़ा तालीम कर दीजिए। सबसे पहले तो प्यारे भाई आप अपना मेडिकल चेकअप भी कराएं, अपनी जो उसकी ट्रीटमेंट भी कराएं। बाज़ का मर्ज़ होता है, मर्ज़ का इलाज होता है तो उसका चेकअप कराएं। और वजीफ़ा आपके लिए ये है, सबसे पहला वजीफ़ा नमाज़ पढ़ा करें, बावुज़ू रहा करें। और दूसरा ये है कि आपने 11 अदद खजूरें ले लेनी है, उनके ऊपर आपने 303 बार या अल्लाह या कव्वियु ये पढ़ के अवला का दूसरी साथ ये दम कर लेना है और वो खजूरें आपने खा लेनी है। ये आप अमल करें, 40 दिन फिर बताएं क्या सूरत हाल है इंशाल्लाह। जी, मुफ्ती साहब ने वजीफ़ा भी तालीम कर दिया है, साथ अपना मेडिकल चेकअप भी करवाएं ताकि अगर मर्ज़ है तो वो भी उसका भी जो है वो इलाज हो सके। और अगर कोई जैसे आप फरमा रहे थे कि कोई बंदिश है तो उसका भी जो है वो आपको रूहानी तरीके से मुफ्ती साहब ने इलाज भी बता दिया, जिक्र भी बता दिया। आप वो करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको फ़ायदा होगा। और कुछ दिनों के बाद दोबारा जो है वो कॉल कीजिएगा। प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं कौन साहब कहाँ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी उमर साहब बात कर रहा हूँ सर। जी जी उमर साहब, कहाँ से बात कर रहे हैं? रेलवे आखना से। जी फरमाइए। ये मुफ्ती साहब से मैं जो 3 साल से बहुत परेशान हूँ। जी 3 साल से बहुत परेशान हूँ, आमदनी बहुत है। अच्छा, किस चीज से परेशान हैं आप? ये कारोबार कभी चलता है कभी नहीं चलता। ठीक है, 3 साल से आप परेशान हैं, कभी कारोबार चलता है कभी नहीं चलता। जी। अपनी वालिदा का नाम बताइए। अनवर बीबी। अनवर बीबी, ठीक है। टेलीविजन को बंद कीजिए और सुनिए अल्लामा मोहम्मद खलील हनफी साहब, इनका जी 3 साल से कारोबार कभी चलता है कभी बंद हो जाता है, रहनुमाई फरमा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे कहूँगा, वैसे आजकल हालात मुल्क की कुछ ऐसी तरह की हैं, कभी हालात चलते हैं, कभी लॉकडाउन आ गया, तो इसमें सूरत हाल यही है। मगर उसके बावजूद भी रब ताला राज़िक़ है, रब ताला रिज़्क़ अता करने वाला है। तो आप नमाज की पाबंदी करें, बावुज़ू रहा करें और जब काम के ऊपर जाएं तो वहाँ पर अपने काम के ऊपर बैठकर सूरह यासीन की तिलावत किया करें और रब की बारगाह में दुआ किया करें। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आपको रिज़्क़ अता फरमाएगा। और साथ ही एक तस्बीह सूरह कौसर जो है, इन्ना अतैनाकल कौसर, इसकी पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह इस वज़ाइफ की बरकत से अल्लाह ताला आपको रिज़्क़ कसीर अता फरमाएगा। जी मोहम्मद खलील हनफी साहब ने आपकी रहनुमाई फरमाई सूरह यासीन और सूरह कौसर की सूरत में। तो आप इन दोनों सूरतों को पढ़ें जैसे इन्होंने तालीम फरमाया और इंशाअल्लाह अल्लाह बरकत अता फरमाएगा। प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉल लेते हैं और देखते हैं कौन हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। जी क्या हाल है कारी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह। जी फरमाइए मेरी बहन। कारी साहब मसला ये है कि मेरे 2 भाई हैं। जी मेरे 2 भाई हैं। 2। जी थोड़ा ऊंची बोलिए मेरी बहन।
मेरे 2 भाई हैं कारी जी। वो ना हम चारों बहनों से इंतहा नफरत करते हैं मोहब्बत की वजह। इंतहाई नफरत करते हैं आपसे? हाँ जी, हमने तो उनके साथ ना बहुत बुराइयां की हैं, लेकिन वो ना जिनको कहना मानते हैं, हमारे साथ इंतहा नफरत करते हैं, लोगों के साथ अच्छा सलूक करते हैं। ठीक है, आप अपना नाम बताइए। मेरा नाम हिना है। और भाइयों के नाम? मोहम्मद अवैस और मुदस्सर अवैस। थोड़ा ऊंची मेरी बहन। मोहम्मद अवैस और मुदस्सर अवैस। दूसरा नाम समझ नहीं आया मेरी बहन, जरा ऊंची बताइए ताकि हमारे स्कॉलर्स सुने और आपकी रहनुमाई फरमा सकें। बड़े भाई का नाम है मोहम्मद अवैस जी। छोटे भाई का नाम है मुदस्सर अवैस। मुदस्सर अवैस, ठीक हो गया जी। हाँ जी। एक मसला और है, कैसा मेरी बड़ी बाजी है ना जी जी, वो 10 साल से ज़हनी मरीज है, इलाज बहुत करवाया, इतनी तक उसे ना सब कुछ भूल गया। ठीक है, कोई ऐसा वजीफा बता दें आसान कि उसका खामद कर सके घर में। ठीक है, अब आप जरा तवज्जो के साथ सुनिए। मुफ्ती कैसर शहजाद नईमी साहब से पूछते हैं कि उनके भाई हैं जो उनसे नाराज हैं और शदीद नफरत करते हैं, तो वो चाहती हैं कि हमें कोई वजीफा बता दिया जाए ताकि बहन भाइयों के अंदर सुलह भी हो जाए और सलूक और इत्तेफाक भी हो। बहुत अच्छी ख्वाहिश है, अल्लाह ताला आपकी इस ख्वाहिश की तकमील फरमाए, हमारी दुआ भी है। वज़ाइफ भी अर्ज़ कर देते हैं आपको, और ये करना भी चाहिए। खूनी रिश्तेदारों के साथ जो ये कता रहमी है, इसके बड़े नुकसानात हैं। हराम है इस्लाम में कता रहमी, रिज़्क़ की कमी का बायस बनती है। और लैलतुल क़द्र की शब जब बहुत से हज़ारों लाखों लोगों को जो है अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाता है, तो ऐसे लोग जो काते रहम हैं, अपने खूनी रिश्तों से जो कड़ा तलकी करते हैं, उनकी जो है वो बख्शिश उस साथ भी नहीं होती। तो बहन आप भी कोशिश करें, जो पहल करेगा अल्लाह ताला उसको ज़्यादा अजर देगा। हम वज़ीफ़ा बता देते हैं आपको। रात को रोज़ाना इशा की नमाज़ के बाद आपने 333 बार या अल्लाह, या जामिउ, या वदूदु, या लतीफ़ु, अपने भाइयों के ख्याल तसव्वुर ज़हन में रखते हुए या अल्लाह, या जामिउ, या वदूदु, या लतीफ़ु 333 बार अव्वल आखिर दुरुस्ती के साथ ये वजीफ़ा करें और मुसलसल करते रहें। इंशाअल्लाह रहमान देखिएगा उनके दिल नरम हो जाएंगे, मोहब्बत पैदा हो जाएगी उनके दिल में आपके लिए। ठीक है जी, आपको वजीफ़ा बता दिया गया है, आप इस वजीफ़े को करें और अल्लाह खालिक कायनात मेरी दुआ है कि आपके लिए भी आसानी फरमाए। प्रोग्राम में नेक्स्ट कॉल शामिल करते हैं, देखते हैं अगला कॉलर कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी, पीर कारी साहब बात कर रहे हैं? पीर कारी साहब चिश्ती साहिब? जी जी जी, मैं चीचावती से नूर बात कर रही हूँ। आपने हमेशा हमारी मसाइल में रहनुमाई फरमाई है, तो हमें बता दें कि मेरे शोहर का कारोबार दिन ब दिन डाउन हो रहा है, उसके लिए कोई वजीफा बता दें। जी, उनका नाम बताइए। उनका इनाम साहब। चलें ठीक है, आपकी आवाज़ हम तक पहुँची है और आपका पैगाम आ गया। पूछते हैं मोहम्मद खलील हनफी साहब से कि इनके खामद का कारोबार दिन ब दिन जो है वो नीचे जा रहा है, तो इनको कोई वजीफ़ा तालीम कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहन से कहूँगा कि अपने खाम से कहें कि उसकी वजूहात तलाश करें, कहीं वो हराम की तरफ तो नहीं जा रहे, मिलावट की तरफ तो नहीं जा रहे, कोई ऐसा काम तो नहीं कर रहे जिससे अल्लाह ताला नाराज़गी का सबब बन रहा है और लोगों को नुकसान हो रहा है। तो ऐसी चीज़ों से बचें और साथ साथ नमाज की तरफ आएँ, कुरान की तरफ आएँ, सुबह सूरह यासीन की तिलावत किया करें और सूरह दुरूद तंजीना जो है इसको 100 मरतबा पढ़कर रब की बारगाह में दुआ करें, अल्लाह ताला तमाम मुश्किलें जो आसान फरमाएगा। और दूसरा अपने कारोबार की तरफ देखें कि उसके अंदर कोई ऐसी कोई चीज़ तो नहीं आ रही जिसकी वजह से अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मखलूक जो है वो नाराज़ हो रही है। हाँ जी, मोहम्मद खलील हनफी साहब ने आपको जो वजीफ़ा तालीम फरमाया उसको कीजिए, इंशाअल्लाह बरकत ज़रूर मिलेगी। प्रोग्राम में मज़ीद कॉल्स लेते हैं, देखते हैं अगला कॉलर कौन कहाँ से हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। मैं हैदराबाद से बात कर रही हूँ, बख्तावर। मेरी बहन का नाम है ईरम, के रिश्ते का मसला है, रिश्ता आता ही नहीं है, उसके लिए कोई वजीफा बता दे। मेरी बहन ईरम की वालिदा का नाम बताइए। शहनाज। चलें ठीक है, आपका मसला हम तक पहुंचा। मुफ्ती साहब से पूछते हैं जी कि इस बेटी की जो है इनकी बहन है तो उनके रिश्ते का मसला है, तो रिश्ते के मुतालिक कुछ फरमा दीजिए। अल्लाह करीम सब बहनों बेटियों के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, नसीब अच्छे फरमाए। बेटी वजीफ़ा, पहला वजीफ़ा तो नमाज है, नमाज की पाबंदी करे। दूसरा ये है कि सुबह रोज़ाना वो बेटी जिसका रिश्ता नहीं हो रहा वो सूरह मरियम की तिलावत किया करे
اور ایسے ہی رات کو عشاء کی نماز کے بعد ان کے لیے وظیفہ ہے اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنی ہے یا اللہ، یا مصور، یا جامع، 303 بار اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ دونوں وظیفے کریں، انشاءاللہ بہت جلد اللہ تعالیٰ جو ہے آسانیاں پیدا فرما دے گا۔ جی میری بہن آپ کو وظیفہ تعلیم کیا ہے مفتی صاحب نے، تو آپ اس وظیفے کو کریں اور انشاءاللہ پھر کچھ عرصہ کے بعد آپ فون کر کے مزید رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور یہی اعزاز ہے کہ یہاں سے جتنے بھی وظائف بتائے جاتے ہیں یہ قرآن اور سنت کی جو ہے وہ مطابق ہوتے ہیں اور اسماء الحسنی سے ہوتے ہیں، اذکار مسنون ہوتے ہیں۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ ان کے ساتھ نماز کی پابندی بھی کریں اور صوم و صلات کا خاص خیال رکھیں، کثرت سے باوضو رہیں، اللہ سے جو ہے وہ امداد ربی کے طلبگار رہیں، اللہ کی عنایات کے طلبگار رہیں، اور انشاءاللہ اللہ اپنے بندوں پہ بڑا رحم فرمانے والا ہے۔ اور پروگرام میں نیکسٹ کال لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میں ہری پور سے یاسمین بات کر رہی ہوں۔ میرے بیٹے کا مسئلہ ہے، اس کی جاب کہیں نہیں لگ رہی، رکشہ چلا رہا ہے کسی کا، لیکن کچھ مسئلہ بے روزگاری کا ہی ہے۔ اچھا جی، بیٹے کا نام کیا ہے؟ جی خرم بشیر۔ خرم، ٹھیک ہے، اور اس کی تعلیم؟ جی اس کی میٹرک تک ہے، کہیں کلاس 4 میں بھی لگ جائے تو ابھی نہیں ہو رہا کہیں بھی۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ کا پیغام بس پہنچا۔ ابو جو ہیں وہ بھی علیحدہ ہی اس کے رہتے ہیں، دوسرے بچوں کے ساتھ جائیداد میں سے بھی کوئی حصہ نہیں دے رہے، کہتے میں دیتا ہی نہیں، کہ میرا بیٹا ہی نہیں ہے، میں سے کچھ نہیں دیتا۔ ٹھیک ہے، تو کہیں ایسا تو نہیں کہ بیٹا بھی والد گرامی کی نافرمانی کرتا ہے جس کی وجہ سے والد اپنے بیٹے سے دور ہیں؟ جی نہیں، بیٹا بالکل 8-9 سال سے گھر سے نکال دیا تھا، میں گھر میں ہی رہتی تھی، وقت سے بیٹا باہر ہی ہے، آپ نے اپنے بیٹے کے ساتھ 6 سال سے۔ ٹھیک ہے، تو وہ بچوں کو پوچھتی نہیں ہے، ایک بیٹی ہے اور ایک بیٹا ہے، بچوں کو پوچھتا ہی نہیں ہے۔ چلیں آپ کے دونوں معاملات ہمارے جو ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں، ہم اپنے اسکالر سے رہنمائی لیتے ہیں۔ جی علامہ خلیل حنفی صاحب، گزارش یہ ہے کہ ان کے 2 معاملات ہیں، ایک تو ان کے والد جو ہیں بچوں کے وہ اپنے اولاد کی طرف جو ہے ان کی رغبت نہیں ہے، توجہ نہیں ہے، اور دوسرا ان کے بیٹے کی کوئی جاب نہیں لگ رہی، تو ان کو کوئی وظیفہ تعلیم فرما دیجئے۔ میں اپنی بہنوں سے کہوں گا کہ آپ ماں ہیں تو ماں رب کی بارگاہ میں جو دعا کرتی تو رب تعالیٰ اس کو قبول فرماتا ہے۔ آپ نماز کی پابندی کریں وضو کے ساتھ، اور رات کے وقت رب کی بارگاہ میں دعا کریں، اللہ تعالیٰ اپنے بچوں کے لیے انشاءاللہ آسانی فرمائے گا۔ اور دوسرا آپ کا خاوند جو آپ کے ساتھ تعلقات نہیں ہے تو اس کے لیے یا ودودو یا ودودو اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے ایک تسبیح پڑھ کے دعا کیا کریں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس کے اندر بھی آسانی عطا فرمائے گا۔ جی جو وظائف آپ کو بتائے ہیں آپ وہ کیجئے اور دیکھیے کہ کیسے جو ہے وہ اللہ رحمت اور برکت عطا فرماتا ہے۔ اور وظائف کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جب آپ کا مسئلہ حل ہو جائے تو آپ اللہ سے ربط چھوڑ دیں، جب آپ کا جو ہے وہ معاملہ ٹھیک ہو جائے تو آپ اللہ سے تعلق کو توڑ دیں، اللہ کی بارگاہ میں جانا چھوڑ دیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب وظائف سے مسئلے حل ہو جائیں، پریشانیاں دور ہو جائیں تو آپ اللہ کے اور قریب ہو جائیں، اللہ کی بارگاہ میں اور عاجزی سے پیش ہوں، اللہ کی بارگاہ میں اور سر بسجود ہوں، اللہ کے جو ہیں اور قریب ہونے کے لیے اور وظائف کریں، اور راتوں کو اٹھیں، کبھی ایسے نماز پڑھیں کہ اللہ آج مجھے تیری بارگاہ میں کوئی حاجت نہیں ہے، اللہ آج نہ میں دولت چاہتا ہوں، نہ میں شہرت چاہتا ہوں، نہ میں عزت چاہتا ہوں، بلکہ اللہ آج میں اس لیے 2 نفل پڑھ رہا ہوں کہ اللہ تو میرا اللہ ہے، میں تیرا بندہ ہوں، تو میرا مالک ہے، میں تیرا عبد ہوں، تو میرا معبود ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، اللہ آج میں نے تجھ سے کچھ حاصل نہیں کرنا بلکہ تیری رضا کے لیے۔ آپ کبھی زندگی میں ایسے نماز پڑھیں، ایسے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہو کے دیکھیں، آپ کو زندگی کی پچھلی ساری جو ہیں وہ کیفیتوں سے بڑھ کے مزہ آئے گا، بلکہ ایسا سکون ملے گا جو کبھی آپ کو زندگی میں نہیں ملا ہوگا۔ اس کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ آج کے ہمارے معزز مہمانان گرامی محمد خلیل حنفی صاحب، ان کا بھی بہت شکریہ کہ آپ پروگرام میں آئے، تشریف لائے اور ہمارے پروگرام کو اعزاز بخشا، اور ہمارے ساتھ دوسرے مفتی قیصر شہزاد نعیمی صاحب، آپ کا بھی دل کی گہرائی سے شکریہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو یہ اعزاز دیا کہ یہاں سے آپ کی وجہ سے لوگوں کو جو ہے وہ وظائف اور دینی جو ہے وہ تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا۔ اور اس کے ساتھ علامہ محمود احمد چشتی کو اجازت دیجیے اور میں دعا کے لیے التجا کرتا ہوں جناب مفتی قیصر شہزاد نعیمی سے کہ وہ مخلوق خدا کے لیے دعا کریں۔ صلی اللہ علی محمد النبی الامی وآلہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔
ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر ہماری شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، یا ارحم الراحمین۔ ہمارے پروگرام میں جن جن احباب نے، بہنوں نے، بھائیوں نے کالز کی، جو ان کے دل میں تمنائیں تھیں، آرزویں تھیں، التجائیں تھیں، جو مسائل عرض کیے، اے باری تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے ان سب کی وہ نیک آرزویں پوری فرما۔ اے باری تعالیٰ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما۔ باری تعالیٰ جو بہنیں بیٹیوں نے شادیوں کے لیے فون کیے، رشتوں کے لیے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے نیک اسباب مہیا فرما۔ اے مہربان رب جو بے روزگار ہیں انہیں نیک طیب حلال وسیع روزگار عطا فرما۔ اے مہربان رب ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما۔ کوہ نور کی پوری ٹیم کو باری تعالیٰ، اس چینل کی پوری ٹیم کو، استخارہ پروگرام کی پوری ٹیم کو، سب کو جان مال عزت آبرو کی سلامتی عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رب۔